अपन ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात से पहचानेंगे, उनकी जो बातें करेंगे अपन इंशाअल्लाह। उन्होंने बोले इरफान की पहचान, आरिफ की पहचान, तीन चीजें उसके अंदर होती है। वली को पहचानना बोले तो चेहरा देखते ही मालूम होना, एक बात। भी बहुत लंबे लंबे तारीफात अपन गहरे में नहीं जाएंगे, अंदर ऊपर पढ़ते चल जाएंगे। और तीन बातें अगर नजर आ रही उनके अंदर तो समझ लो कि आरिफ है। क्या? तीन बातें। तीन बातों में से एक बात खशियत, हैबत, खौफ, एक ही चीज, एक ही ट्रांसलेशन कर रहा था। उनके अंदर हैबत, खशियत, खौफ हो। बोल साहब तो अजीब उल्टा बोल रहे हैं, अल्लाह के वली को तो खौफ ही नहीं होता, मगर यहाँ क्या बोल रहे हैं साहब? एक बात है, सब बताते हैं दलील बात है। हैबत फर्स्ट, दूसरा अदब, अदब है, अदब कर रहे हैं तो देख लेना। समझ में आ रही बात? आप अदब बोले तो आप समझ में आ गया हूँ आपको। तीसरा हया, ये तीन चीजें जिसके अंदर नजर आए तो इरफान मिल रहा है। इनके अंदर इरफान है, इरफान बढ़ भी रहा है, इनके अंदर इरफान है। अदब नहीं तो कुछ नहीं। मौलाना से भी सुना आपने, ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह को इब्तिदा से इंतहा तक अदब ऐसा था। हजरत ख्वाजा इब्राहिम खंदोजी रहमतुल्लाह अलैह जब आए तो आप जो बाग को सैराब कर रहे थे, सैराबी में मसरूफ नहीं हुए, बल्कि दौड़े दौड़े भागे भागे इस्तकबाल किया। इस्तकबाल में ऐसा बेमिसल इस्तकबाल किया, झुकते रहे, अदब बचा लाते रहे। अपना बिछोना जो जिस्म पर ओढ़नी थी बिछा दिया, दरख्त के नीचे बिठा दिया, बिठाकर इधर उधर घूम रहे हैं। दीवाना मार कैफियत है। अदब की ये कैफियत थी, अदब की यह हालत थी। कभी पानी पेश कर रहे हैं, कभी खोशे खजूर पेश कर रहे हैं, कभी खोशे अंगूर पेश करते जा रहे हैं। ये अदब को देखा ख्वाजा इब्राहिम खंदोजी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बच्चे के अंदर, इस नौजवान के अंदर, अभी बुलूगियत की उम्र को नहीं पहुंचे, 14-15 बरस की उम्र है, ये अदब को देखकर कहा, बेटा आज तू परवान चढ़ने का दिन है, आज परवान चढ़ने का दिन है। निकाला रोटी का टुकड़ा, निकाल कर चबा दिया, चबा कर खिला दिया। खिलाना था कि ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अब मैं बाग को जो सैराब करने का इरादा था, अब मन बदल गया, दिल बदल गया, ऐसा बदल गया कि बेरोनक दिलों को सैराब करने का इरादा बन गया है। ये अदब का आगाज, ये क्या है मेरे भाइयों? अदब का आगाज हो रहा है। और एक बोलता हूं मैं आपको, अदब के साथ चलेंगे हम। समझ में आ रही बात आपको? सुनने के मौके में है तो बोलता हूं, आगे चलो, नहीं तो यही खत्म कर देंगे। बहुत सुबह से चल रहे हैं आप लोग। अब आइए, ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के अदब की वजह से ये मुकाम मिला। यार उनको जो ये मुकाम मिला, दीगर चीजों में अगर मैं तसव्वुफ में चले जाऊं तो बहुत गहरी गहरी बातें, मोटी मोटी बातें बता रहा हूं मैं आपको। तकरीर कर रहे थे, सुने होंगे आप, वाज़ो नसीहत कर रहे हैं, और वाज़ो नसीहत करने के बाद आदमी उसी में गुम हो जाता है। अब वो किधर भी तवज्जो नहीं देता। और ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के तालीमात का मामला है। तालीमात, ये इल्म के समंदर लुटाए जा रहे हैं, तकरीर कर रहे हैं, वाज़ो नसीहत में मसरूफ है, कुरान व अहादीस शरीफा की बातें हो रही है, तसव्वुफ की बातें हो रही है। सब मजमुआ बैठा हुआ है, सारा का सारा मजमुआ बैठा हुआ है, दूर दूर तक लोग बैठे हुए हैं, दूर दूर तक, दाएं जानिब बाएं जानिब, सामने की जहत, हर तरफ लोग बैठे हुए हैं। मजमुआ कसीर है,
مجموعہ کثیر ہے. ایسے مجموعے میں کبھی ادھر دیکھتے ہیں کسی مرید کو سمجھانے کے لیے ادھر دیکھتے ہیں, کبھی ادھر دیکھتے ہیں, کبھی ادھر دیکھتے ہیں. یہ اولیاء کی شان یہ ہوتی ہے کہ میرا ہر مرید راضی ہو جائے, دولت مند راضی نہ ہو اور کوئی نہ راضی ہو. صرف اور صرف ان کی نگاہ ہوتی ہے ہر ایک مرید پر, دولت مند والوں پر نہیں, مال و دولت رکھنے والوں پر نہیں, جاہ و منصب پر نہیں, بلکہ ہر سمت ہوتی ہے. ہر سمت جو ہے علم بڑھ رہا ہے, عرفان بڑھ رہا ہے, دولت بڑھ رہی ہے, سب کچھ بڑھتا جا رہا ہے. کبھی ادھر دیکھتے ہیں کبھی ادھر دیکھتے ہیں, مصروف ہیں. اچانک کبھی سیدھے جانب خیال آتا ہے, ادھر کے لوگوں کو بانٹنے کا معاملہ آتا ہے تو اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں, کبھی ادھر کھڑے ہو جاتے ہیں. جب جب چہرہ ادھر پلٹتا ہے, سمت سیدھی جانب سے پلٹتا ہے تو اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. سارا واعظ و نصیحت, ساری اچھی باتیں ختم ہو گئی. کسی ایک غلام نے عرض کیا, حضور والا آپ بتائیے تو صحیح, سامنے بھی دیکھتے تھے, بدائیں بھی دیکھتے تھے, بائیں بھی دیکھتے تھے, ادھر بھی دیکھتے تھے, لیکن کیا معاملہ تھا جب آپ سیدھی جہت دیکھتے تو اٹھ کر کھڑے ہوتے ہیں؟ کیا معاملہ تھا؟ ہے تو راز پوچھنے والے, راز پوچھ لیا تو سن لے. بتا بھی دیتا ہوں, میرے پیر و مرشد کا مزار ادھر ہے. جب ادھر دیکھتا ہوں تو ان کے میرے سارے حجابات ہٹ دیے جاتے ہیں. میرے پیر و مرشد کو دیکھ کر ادب بجا لا کر کھڑا ہو جاتا ہوں. ارے انہیں کیا معلوم خبر والوں کی کیفیت کیا معلوم ہے, انہیں کیا معلوم ہے خزانے جو بڑھتے ہیں انہیں کیا معلوم. تو یہ ادب کیا بتایا میں آپ کو, ادب جن کے اندر ہے عرفان. ادب جتنا آپ جو ہے کرتے رہیں گے اپنے پیر مرشد کا, بڑوں کا, علماء کا, حفاظ کا, ائمہ کا, ماں باپ کا, تو آپ کو اتنا ہی فیض ملے گا. نہیں, ماں باپ کا ادب نہیں کر رہے آپ, بڑوں کا ادب نہیں کر رہے ہیں, ایک کو چھوڑ لیں ایک کو پکڑ لیں, ایسا نہیں, سب کو پکڑنا پڑے گا. ماں باپ کا ادب لازم, بڑوں کا ادب لازم. نہیں پڑھے بچپن سے, پڑھے نہیں پڑھے, حدیث شریفہ مختصر بڑوں کا ادب کرو, بڑوں کا ادب, ماں باپ کا ادب, علماء کا ادب, حفاظ کا ادب, ائمہ کا ادب, مرشدین کا ادب. یاد رکھو اس کے اندر کوئی کوتاہی اور کمی نہیں ہونا چاہیے, تو آپ کو فیض ملتا ہے. اب آگے آئیے, ایک ادب عرفان کی دوسری صورت آپ نے کیا بتائی, ہیبت, خوف. یہ بتایا نا, ان کا خوف, ان کی ہیبت, ان کی خشیت کسی سے نہیں ہوتی. نہ کسی بادشاہ سے ڈرتے ہیں, نہ کسی پہلوان سے ڈرتے ہیں, نہ کسی دشمن سے ڈرتے ہیں, نہ کسی طاقتور سے ڈرتے ہیں, نہ کسی مال و دولت والے سے ڈرتے ہیں, کسی چاہو منصب سے ڈرتے ہیں. ڈرتے ہیں تو ایک ذات, خدا کی ذات سے ڈرتے ہیں, باقی کسی سے نہیں ڈرتے وہ لوگ. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے, اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, ایک ادب ایک الگ چیز ہے, ڈرنا ایک الگ چیز ہے. خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ کے اندر خوف جو تھا, میں اس سے پہلے سمجھانے کے لیے آپ کو ایک بات بتاتا چلوں, نوجوان بھی ہے, بچے بھی ہیں, بزرگ بھی ہیں. خوف الہی انبیاء کی سنت ہے, انبیاء کی عادت ہے, انبیاء کا طریقہ ہے.